इसलिए हमारे यहाँ बाज जाहिल लोग कहते हैं वैसे क्या करूं, बिरादरी का रिवाज है। हो रिवाज अपनी जगह बिरादरी का, सवाल यह है कि इस्लाम क्या कहता है। हमने कलमा मोहम्मद रसूलुल्लाह का पढ़ा है, किसी के चाचे मामे ताए भाई और दोस्त का नहीं पढ़ा। रसूलुल्लाह का दीन जो कहेगा उसके मुताबिक करें। दूसरा यह है कि अल्लाह की रजा के लिए अमल होगा तो कबूल होगा। अगर बिरादरी का दिखलावा है तो अल्लाह की तरफ से उस अमल की कोई कबूलियत नहीं। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह, वो लोग जो अल्लाह के रास्ते में अपने मालों को खर्च करते हैं। सुम्मा ला युत्बिऊना मा अनफ़क़ू मन्नम वला अज़न, फिर उसके बाद उसका पीछा नहीं करते जो उन्होंने खर्च किया, एहसान जितलाने का या ईज़ा देने का। लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, अल्लाह के यहाँ उनका अजर है। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, न उनको कोई खौफ होगा न उनको कोई गम होगा। यहाँ एक चीज समझ लीजिए, आमाल की कबूलियत के लिए 3 अमल जरूरी हैं। पहला अमल तो यह है कि अल्लाह के यहाँ अमल तब कबूल होता है जब अकीदा दुरुस्त हो, अकीदे को सही करना। इस्लाम के जितनी अकायद हैं उन पर ईमान लाना, उनको सही समझना। तौहीद है, रिसालत है, क़यामत है, खत्म नबूवत है, सहाबा इकराम है, अहले बैत उज़ाम है। अकीदा दुरुस्त है तो अमल कबूल है। वरना मैंने आपको सुनाया था कि अबू जहल ने 60 हज किया है लेकिन आज जहन्नम में है कि अकीदा दुरुस्त नहीं था। इसलिए हमारे यहाँ बाज जाहिल लोग कहते हैं वैसे क्या करूं, बिरादरी का रिवाज है। हो रिवाज अपनी जगह बिरादरी का, सवाल यह है कि इस्लाम क्या कहता है। हमने कलमा मोहम्मद रसूलुल्लाह का पढ़ा है, किसी के चाचे मामे ताए भाई और दोस्त का नहीं पढ़ा। रसूलुल्लाह का दीन जो कहेगा उसके मुताबिक करें। दूसरा यह है कि अल्लाह की रजा के लिए अमल होगा तो कबूल होगा। अगर बिरादरी का दिखलावा है तो अल्लाह की तरफ से उस अमल की कोई कबूलियत नहीं। अल्लाह की रजा के लिए यह है कि जो कर रहा हूं इस पर मेरा रब मुझसे राजी हो, बंदे राजी हो नाराज हो, इससे कोई सरोकार नहीं। मिसाल के तौर पर आप किसी को खाना खिला रहे हैं, आपके पास ताकत इतनी है देने की, लेकिन फिर आप सोचते हैं यार बड़ा आदमी आ रहा है, वो क्या कहेगा, सिर्फ चावल आगे रख दिए या चावलों में चने डाल के रख दिए, मेरे लिए इसने कोई मुरगन चीज भी तैयार नहीं की। अब ये मखलूक की नीयत हो गई तो अजर इससे मिलेगा, खुदा से नहीं मिलेगा। वो जो सादा पकाया था वो अल्लाह की रजा के लिए था। तीसरा अमल की कबूलियत के लिए इत्तबाए सुन्नत है। देखना यह है कि ये अमल जो हम कर रहे हैं इस तरतीब से अल्लाह के नबी से और सहाबा से साबित है तो इबादत है, और अगर साबित नहीं तो फिर ये जहालत है, बेदीनी है, कुफ्र है, फिर हम उसको गलत कर रहे हैं। तो 3 चीजें मैंने आपको बताई। इस वक्त आप 2 चीजें समझ गए। एक तो आपको समझाया कि इन्फाक फी सबीलिल्लाह के शोबे 3 हैं, तालीम, तबलीग और जिहाद। दूसरा बताया कि अमल की कबूलियत के 3 शोबे हैं, अकीदे का दुरुस्त होना, नीयत का सही होना, अमल का रसूलुल्लाह की सुन्नत के मुताबिक होना। अब एक चीज समझ लो, अमाल ज़ाये तब होते हैं जब आदमी में 3 गुमराहियां आ जाएं। कितना अच्छा अमल उसने क्यों ना किया हो, अब कुरान मजीद में उन अमाल का तज़किरा है जिनकी वजह से अमल ज़ाय हो जाते हैं। फरमाया जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं और फिर ये उनके पीछे नहीं लगते खर्च करने के बाद, मन वला अज़न, एहसान भी नहीं जितलाते। एहसान 100 साल के बाद भी जितलाओगे तो 100 साल की नेकी बर्बाद हो जाएगी। मसलन आपने एक मस्जिद बनाई है, 50 साल हो गए बने हुए, आज कोई आदमी आके कहता है मौलवी साहब याद है दरवाजे हमने लगवाए थे यहाँ पर, तो मैं तो यहाँ नमाज पढ़ने के लिए सर्दी गर्मी के बचाव के लिए जगह ही नहीं थी।
اب یہ جو احسان جتلایا ہے وہ 50 سال کی نیکی برباد ہو گئی. نیکی برباد ہوتی ہے احسان جتلانے سے. ایک تو احسان جتلانے سے بچا کرو. نیکی کر دریا میں ڈال. اللہ اور بندے کے درمیان معاملہ ہے. قیامت کے دن اس نے اجر دینا ہے, دنیا کو دکھانے کے لیے نہیں. دوسرا نیکی ضائع ہوتی ہے اذن, تکلیف دینے سے. بڑی خدمت کی, بڑا اچھا کیا, بڑے آپ نے اس کو اچھے کپڑے پہنائے, بڑی آپ نے اس کی او بھگت کی, اس کی عزت ضیافت کی, لیکن کھانا کھلا کے پھر کسی بات پر اس کو کوسنا شروع کرتا ہے. شرم نہیں آتی, ہر وقت تمہارے ساتھ رہتا ہے, میں نے تجھے بارہ یہ کام کہا ہے, پھر تو یہ کام بھی تو نہیں کرتا, تو ایسا بھی تو نہیں کرتا, تو تجھے ساتھ رکھنے کا کیا فائدہ ہے. اب یہ جو کوس رہے ہو یہ اس کو ذہنی ٹارچر کر رہے ہو, ایذا دے رہے ہو. ایذا دینے پر بھی اجر ختم ہو جاتا ہے. جب دیا کریں تو پھر یہ باتیں نہ کیا کریں, یہ اخلاق کے بھی خلاف ہے, ایمان کے بھی خلاف ہے. تیسری چیز ہے ریا, دکھلاوا. دے دیا اور پھر لوگوں کو بتاتے رہنا, ان کو یہ چیز میں نے لے کے دی ہے, یہ کام میں نے ایسے کر کے دیا ہے. یہ 3 عمل ہیں جن سے اعمال ضائع ہوتے ہیں. دکھلاوے سے عمل ضائع ہوتا ہے, ایذا سے عمل ضائع ہوتا ہے, احسان جتلانے سے عمل ضائع ہوتا ہے. یہ آج کے پورے رکوع کا نچوڑ یہ چند چیزیں ہیں. اب ذرا ترجمے پر غور کریں. الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ, جو لوگ اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں لیکن اس خرچ کرنے کے بعد ثم لا یتبعون, اس کے پیچھے لگتے نہیں, ما انفقوا, جو انہوں نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا, منن, احسان بھی نہیں جتلاتے, ولا اذن, ایذا بھی نہیں دیتے, تو ان کے لیے اجر ہے اللہ کے ہاں, نہ انہیں کوئی خوف ہوگا, ولا هم یحزنون, نہ ان کو کوئی غم ہوگا. اگلی بات عجیب فرمائی, قول معروف ومغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذن. کسی کے ساتھ اچھی بات کرنا اور پیار سے اسے معافی مانگ لینا یہ صدقہ کرنے سے بہتر ہے. ایک ہے کہ کسی کو دیا, ایک ہے کہ آپ نے دینا نہیں چاہتے لیکن پیار سے, بھی کیا حال ہے, خیریت, یہ ملنے آیا ہے آدمی, منہ نہ بنائے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے, ان کو پتا ہوتا ہے چہرے سے دیکھ لیتے یہ کوئی بھیک مانگنے والا غریب آ رہا ہے, تو وہ یوں منہ بنا کے بیٹھ جائے. وہ بات کرے گا یہ ادھر منہ کر لے گا, وہ بات کرے گا یہ ادھر منہ کرے گا, اس کی طرف توجہ نہیں کرے گا. اب توجہ سے سن بھی لے تو پھر اسے کچھ 2-4 سنائے گا. ہٹا کٹا ہے, تندرست ہے, سب کچھ کر سکتا ہے, عادت بن گئی ہے بھیک مانگنے کی, اچھا چلو یہ لے جا. اب اس دینے کا کوئی فائدہ نہیں. اس سے بہتر ہے, اللہ کہتا ہے قول معروف, پیار سے اس سے بات کرو, اور مغفرۃ خیر من صدقۃ, اس دینے سے بہتر ہے کہ کہہ دو اچھا یار معاف کر. جیسے لوگ کہہ دیتے ہیں کوئی آئے مانگنے کے لیے, بھائی معاف کر دے, منہ بنا کے عاجزی سے اسے معافی مانگ لو. یہ بہتر ہے اس سے جو صدقہ دے کر تم اس کو ایذا دیتے ہو. واللہ غنی حلیم, اللہ بڑے حوصلے والے اور علم والے ہیں.